दुरूद शरीफ हुआ। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। और ये कायनात के सदी इंसानान दी, कपीरियान दी, का हैवानात दी, का मारगान दी, का हशरातुल अर्ज़ दी, वन्ने बूटे गुरना मक्का आसमान दा सच दी दे टोलो त मखलूक वही अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त दे टोल खालिक दे। दा टोल हादिस दी यानी पैदा या वक्त की नौ और अल्लाह पैदा। अरबी के दगा से सिजुना चिन्नवी और अल्लाह पैदा की देता वही हादिस और अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त चदे अगा कदीम दे लकदा से वक्त न दे रहा गले पा अल्लाह बानी चगनी अल्लाह पाक के पागे के नौ बल्कि अगर हमेशा न पारा दे तो हमेशा न दे नुमा अर्दा खोची कायनात के दा तमाम अशिया दा अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त मखलूक दे या मखलूक के द टोल न द अल्लाह बनिस्बाने मुअज़्ज़ज़ और मुशर्रफ मखलूक चदे इंसान दे। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त इरशाद फरमाई वलक़द कर्रमना बनी आदम माखपल तमाम मखलूक बाने द आदम अलैहिस्सलातु वस्सलाम औलाद ता शरफ और फजीलत वर्कर द अल्लाह प मखलूक के द अल्लाह प नज़र के द टोल मुअज़्ज़ज़ और मुशर्रफ मखलूक दा खबर हम बार बार कहूँ छे खालिक ता दा खपल मखलूक अजीज और ग्रान और खुश दे ददे वजना अल्लाह पाक द अगा चान ढेर खुशहाली की चे अगा द अल्लाह मखलूक सरा नरम रवियत साथी द अल्लाह मखलूक बांधे रहम कई द अगी सरा इमदाद कई अगी त खैर रसे। नो हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पदगा हवाला बाने च कम हदीस पाक मा लुस्तिले पागे के इरशाद फरमाई इरहमु मन फिल अर्ज़ यरहमकुम मन फिस समा। पमखदर मक च कम मखलूक दे कागा इंसान दे कागा पेरे दे कागा हैवान दे कागा मार्ग दे हर शे च दे दा टोल मन फिल अर्ज़ के दाखिल दी। आसमान वाला मखलूक च देनो अजुदा दे फरिश्ते आसमान वाला मखलूक दे नर्स वो मैस्तूरी दा आसमान वाला मखलूक नो हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाई इरहमु मन फिल अर्ज़ दज़म के मखलूक बाने तासो रहम के यरहमकुम मन फिस समा। न अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त चे अगस्ता सो खालिक दे आसमान वाला रब पता सो रहम ददे माना नांदा चे गनी द अल्लाह पाक द पारा यो मकान देव अगा मकान पासमान के देव अल्लाह पागा मकान के उसीगी अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त द मकान न खाली दे
هغه په هر ځای کې خپل قدرت سره موجود دی خو دا آسمان ته نسبت د عظمت د وجې نه کېږي نو فرمایي حضور علیہ السلام چې تاسو ځمکې والا باندې رحم وکړئ نو آسمان والا رب په تاسو باندې رحم وکړي هغه به په تاسو باندې مهرباني وکړي حدیث پاک کې یو واقعه راځي د مخکینو امتونو د زنانه باره کې حضور علیہ السلام فرمایي چې یو زنانه وه هغه فاحشه و بدکار وه دا په لار تېرېده یو کویې دی د هغه کویي په خوا کې یو سپی دی او هغه سپی د تندې د لاسه لګیا دی سوڼېږي دا زنانه چې راله چې ویې کاته چې یاره دا سپی تږی دی او دا سپی خو هم د الله پاک مخلوق دی دا هم الله پیدا کړی دی دا هم قابل رحم دی څنګه چې انسان قابل رحم دی دارنګې دام قابل رحم دی نو کوئی باندې لوټه نشته بل څه انتظام د اوبو د روښکو نشته نو دا زنانه ولګېده او د دې په خپو باندې موزې وې د څرمنې موزې په خپو وې سوچ او فکر یې وکړو د خپې نه یې موزه وښکه اوس رسۍ پړې نشته نو خپله لوپټۍ واخیسته او د لوپټې یو پیس کې پورې یې دا موزه وتړله او دا موزه دې کوی ته ښکته کړله او په دې موزه کې اوبه راوښکلې او هغه اوبه یې د دې سپي په دې خولې کې واچولې هغه سپي هغه اوبه وڅښلې د هغه تنده ماته شوه دا الله د پیغمبر وینا ده زمونږ 100% په هغې باندې ایمان او یقین دی جناب رسول الله صلی الله علیه وسلم ارشاد فرمائی چې الله رب العزت د دغې زنانا دا یو عمل معمولی عمل دی چې سپي باندې اوبه وڅښولې سره د دې نه چې ګناهګاره ده خو الله پاک ته د هغې دغه عمل داسې محبوب شو چې د دغې عمل د وجې نه هغه فاحشه خو د الله پاک وبخله ځکه د الله مخلوق سره د رحم او د کرم یو معامله وکړه د هغه هغه تنده هغه یې ماته کړه په هغه یې مهرباني وکړه نو الله پاک خپل مخلوق باندې مهربانه کولو باندې ډېر زیات خوشحالېږي